बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर में थाना शादमान और जिन्ना हाउस के करीब पुलिस गाड़ियां जलाने का ये केस है। केसेस का फैसला 11 अगस्त को सुनाया जाएगा। एटीसी लाहौर के जज मंजर अली गुल ने फैसला महफूज कर रखा है। मुल्जिमान में शाह महमूद कुरैशी, यास्मीन राशिद, एजाज चौधरी और दीगर शामिल हैं। इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात हैं जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे मोहम्मद अशफाक से। अशफाक, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, लाहौर की सदारत दहशत गर्दी की खसूसी अदालत के जज मंजर अली गिल ने मजीद 9 मई के 2 मुकदमात का जेल ट्रायल मुकम्मल कर दिया है और इस मामले पर अदालत 11 अगस्त को सुनाएगी। लाहौर की सदारत दहशत गर्दी की खसूसी अदालत के जज मंजर अली गिल ने थाना शादमान जलाओ घिराओ जबकि राहत बैटरी के बाहर पुलिस की गाड़ी को नजरियाती दोनों केसेस का 4 पर जेल में जाकर ट्रायल मुकम्मल किया। और इस हवाले से अगर थाना शादमान जलाओ घिराओ से बात की जाए तो मजमूई तौर पर 19 मुल्ज़िमान थे और 45 गवाहों के बयानात कलमबंद किए गए, जबकि राहत बैटरी मुकदमे से मुताल्लिक 17 मुल्ज़िमान का ट्रायल हुआ जिससे 65 गवाहां के बयानात कलमबंद किए गए। ठीक है अशफाक, बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपडेट किया। बरतानवी पार्लियामेंट के बाहर फ़लस्तीन के हक में बड़े पैमाने पर एहतजाज किया गया। मुजाहिरीन की फ़लस्तीन की हिमायत में नारेबाजी। मेट पुलिस की जानिब से 150 मुजाहिरीन गिरफ्तार कर लिए गए। गिरफ्तार अफराद में कई समाजी कारकुनान और तलबा शामिल हैं। लंदन में किसी भी नाखुशगवार वाक़े से निमटने के लिए पुलिस की भारी नफरी तैनात है। और अमेरिका के भारत के साथ कशीदा होते ताल्लुकात। मोदी सरकार ने चीन और रूस से अच्छे ताल्लुकात की उम्मीदें वापस कर ली हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका के साथ तजारती कशीदगी ने मोदी सरकार की खारजा पॉलिसी को नाजुक मोड़ पर ला खड़ा किया है। मोदी की ज़ाती क़यादत पर मबनी खारजा पॉलिसी भारत को आलमी सतह पर तन्हाई की जानिब धकेल रही है। चीन से ताल्लुकात बहाल करने की कोशिशें सरहदी कशीदगी के बाइस बेअसर हो रही हैं, जबकि अमेरिका की जानिब से भारत पर भारी टैरिफ लगाकर इक्तिसादी दबाव बढ़ा दिया गया है। ट्रंप ने पाकिस्तान को भारत के बराबर हैसियत देकर नई सिफारती कशीदगी को जन्म दिया है। भारतीय फिजाइया हरकतें मज़ाहिया। मोदी सरकार का बदनामी छुपाने के लिए झूठ पर झूठ का सिलसिला जारी है। मोदी सरकार नाकामी छुपाने के लिए पैंतरे बदलने लगी है। मोदी सरकार और भारतीय फौज का एक और झूठ सामने आ गया। भारतीय फिजाइया के सरबराह ने 3 माह के बाद एक और झूठ सुना दिया। भारतीय फिजाइया के सरबराह का पाकिस्तान के 5 लड़ाका और 1 रडार तैयारा तबाह करने का मुज़ाहिका खेज बयान। भारतीय एयर चीफ तबाहाल भारतीय फिजाइया की बची कुछ ही साख संभालने के लिए नाकाम प्रोपेगेंडा करने लगे हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भारतीय एयर चीफ के बयान को मुज़ाहिका खेज करार दे दिया। कहते हैं कि भारतीय एयर चीफ के दावे गैर मौकूल हैं। भारत ने ये फर्जी दावा करने के लिए भी 3 माह का अरसा लगा दिया, जो कि बजाते खुद मुज़ाहिका खेज है। पाकिस्तान ने राफेल समेत 6 भारतीय जंगी तैयारे मार गिराए। भारतीय सियासतदानों की नाकामी छुपाने के लिए सीनियर भारतीय फौजी अफसरान को सामने लाया जा रहा है। आज़ाद ज़राए ने तस्लीम किया कि राफेल समेत भारत के कई तैयारे तबाह हुए हैं। आगे बढ़े और आपको बताएं, साबिक RSS रुकन यशवंत शिंदे के होशरुबा इंकशाफात सामने आ गए हैं। यशवंत का 2004 से 2008 के दरमियान भारत में मुतअद्दिद बम धमाकों की वारदातें प्लान करने और उस पर अमल दरामद करवाने का एतराफ़। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर भारतीय तैयारे गिराए जाने की तस्दीक कर दी है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाक भारत जंग में 5 या 6 जंगी तैयारे गिराए गए। दोनों ममालिक के दरमियान तनाज़ा बड़ा था। पाकिस्तान और भारत मुमकिना एटमी जंग के दहाने पर थे। पाक अफगान सरहद के करीब क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान भारतीय हिमायत याफ्ता मजीद 14 ख़वारिज हलाक हो गए। 2 रोज़ में ऑपरेशन के दौरान हलाक दहशतगर्दों की तादाद 47 हो गई। इस्लामाबाद से रिपोर्ट देखिए। पाक अफगान सरहद के करीब क्लियरेंस ऑपरेशन, मजीद 14 भारतीय हिमायत याफ्ता ख्वारिज हलाक। 2 रोज में हलाक दहशतगर्दों की मजमूई तादाद 47 हो गई। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेज की जानिब से 7 और 8 अगस्त को जिला ज़ोब के आम इलाके संबाजा में कामयाब कार्रवाइयों के नतीजे में 33 ख्वारिज हलाक हुए थे। बाद 8 और 9 अगस्त की दरमियानी शब पाक अफगान सरहद के करीब संबाजा के गिरदो नवा में मनसूबा बंदी के तहत क्लियरेंस ऑपरेशन किया गया। इस दौरान मजीद 14 भारतीय सरपरस्ती याफ्ता ख्वारिज को हलाक कर दिया गया।
ہلاک ہونے والے خوارج کے قبضے سے اسلحہ، گولہ بارود اور دیگر بارودی مواد برآمد ہوا۔ ترجمان پاک فوج کے مطابق پاکستان کی سرحدوں کے تحفظ، امن و استحکام اور ترقی کو نقصان پہنچانے کی ہر کوشش ناکام بنائی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کہتے ہیں کہ پاک فوج کے ہوتے ہوئے کوئی جتھا بندوق کے زور پر اپنا نظریہ مسلط نہیں کروا سکتا۔ وہ دن دور نہیں جب بلوچستان میں امن کا سورج طلوع ہوگا۔ بلوچستان کو ایک لاحاصل جنگ کی جانب دھکیلا جا رہا ہے۔ مانتا ہوں غیر متوازی ترقی کا مسئلہ ہے، مگر یہ صرف بلوچستان کا مسئلہ نہیں ہے۔ دہشت گردی کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں۔ جو ریاست کے خلاف بندوق اٹھائے گا اس سے مذاکرات نہیں ہو سکتے۔ ریاست ہمیشہ مظلوم کے ساتھ کھڑی ہوگی۔ بلوچ نے کسی مسافر کو قتل نہیں کیا، یہ دہشت گرد ہیں جو قتل کر رہے ہیں۔ کوئٹہ میں قومی استحکام کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ان کا مزید کہنا تھا کہ دشمن عناصر صوبے میں خانہ جنگی چاہتے ہیں جسے ناکام بنائیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے سعودی سفیر نواف بن سعید المالکی کی ملاقات ہوئی۔ سعودی سفیر نے فیوچر انویسٹمنٹ انیشیٹو فورم میں شرکت کے لیے سعودی ولی عہد کی جانب سے دعوت نامہ پیش کیا۔ وزیر اعظم کا شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار۔ اس ملاقات کے دوران خطے کی حالیہ پیش رفت پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں وزیر خارجہ اسحاق ڈار، وزیر اعظم کے مشیر طارق فاطمی اور ڈاکٹر توقیر شاہ بھی موجود تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ مریم نواز نے گندم کے کاشتکار کی معاونت اور پیداوار میں اضافے کے لیے جامع پلان طلب کر لیا۔ پنجاب میں گندم کی بوائی سے قبل زرعی مداخل کی لاگت میں کمی کے لیے اقدامات کا حکم۔ گندم کی بوائی سے قبل کھاد کی وافر دستیابی یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی۔ گندم کی کاشت سے قبل 100 ارب روپے کے بلا سود قرضے دینے کی تجویز پر اتفاق۔ مریم نواز نے کہا کہ گندم کے چھوٹے کاشتکار کو ریلیف کے لیے ٹارگیٹڈ سبسڈی دی جائے۔ گندم کے کاشتکار کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے، حکومت پورا ساتھ دے گی۔ پنجاب کے کاشتکار کو سب سے زیادہ سہولت اور حکومتی معاونت حاصل ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کی راولپنڈی میڈیکل یونیورسٹی میں طلبہ سے خصوصی نشست۔ لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کی طلبہ سے کھل کر بات چیت، سوال اور جواب کا خصوصی سیشن۔ طلبہ کی جانب سے سیشن کی بھرپور پذیرائی اور قومی جذبے کا اظہار کیا گیا۔ طلبہ کا افواج پاکستان سے بھرپور یکجہتی کا اعلان۔ طلبہ نے اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ایسی نشست کا انعقاد وقت کی اہم ضرورت ہے۔ وطن دشمن عناصر جتنی بھی کوشش کر لیں مگر نوجوان نسل کو اپنی افواج سے دور نہیں کر سکتے۔ افواج ہم سے ہیں اور ہم افواج سے ہیں۔ پاکستان کے خلاف اٹھنے والی ہر میلی آنکھ کے خلاف ہم اپنی افواج کے ساتھ کھڑے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور کی میزبانی میں امن اور امان سے متعلق علاقائی جرگوں کا سلسلہ جاری ہے۔ چوتھا اور آخری مشاورتی جرگہ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں منعقد ہوا۔ امن اور امان کے لیے قبائلی عمائدین کے جرگے منعقد کرنے پر وزیر اعلیٰ کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ جرگہ عمائدین کا کہنا تھا کہ قرم کے مسئلے کو پرامن انداز میں حل کرنے پر وزیر اعلیٰ کے مشکور ہیں، جبکہ جرگہ عمائدین کا مزید کہنا تھا وزیر اعلیٰ کی خصوصی کاوشوں سے قرم میں فی الوقت امن بحال ہوا ہے۔ قرم کے دونوں علاقے امن کے لیے ایک ہیں۔ حکومت کے ساتھ ہر ممکن معاونت کے لیے ہم تیار ہیں، جبکہ امن ہماری بنیادی ضرورت ہے۔ امن ہوگا تو ہی ترقی ہوگی۔ گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی کی جانب سے کہا گیا کہ جزا اور سزا کا نظام ٹھیک ہونے تک ملک ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ پی ٹی آئی والوں کو انصاف چاہیے تو عدالتوں میں جائیں، ان کو این آر او نہیں ملنا۔ جو لوگ ماضی میں کہتے تھے کہ این آر او نہیں دیں گے وہ آج این آر او مانگ رہے ہیں۔ خدشہ ہے پی ٹی آئی خود اپنے وزیر اعلیٰ کے خلاف عدم اعتماد نہ لے آئے۔ 5 اگست کے احتجاج کی ناکامی سب کے سامنے ہے۔ فیصل کریم کنڈی شاہ عبداللطیف بھٹائی کے مزار پر حاضری کے بعد گفتگو کر رہے تھے۔ پاکستان نے خطے میں بھارت کی بالادستی کا خواب چکنا چور کر دیا، کئی گنا بڑے دشمن کو شکست دی، ٹیکنالوجی کے اعتبار سے بہترین 5 طیارے مار گرائے۔ افواج پاکستان نے دشمن کو دھول چٹائی، وہ اپنے زخم چاٹ رہا ہے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا تقریب سے خطاب، انہوں نے کہا کہ ہم نے 14 روز تک مارکہ حق کے جشن کا اعلان کیا ہے۔ بھارت کو پتہ لگنا چاہیے جیت کا جشن کیسا ہوتا ہے۔ مارکہ حق کی کامیابی اور آزادی کا جشن۔ گورنر ہاؤس سندھ میں موٹر سائیکل ریلی کا اہتمام کیا گیا۔ ریلی کی قیادت گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے کی۔